हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू टेक्नो क्लाउड्स। आज हम आपके लिए लेके आए हैं फाइल ओपन आपने किस तरह करनी है अपनी ऐप के अंदर सिस्टम से। तो आइए हम चलते हैं, आपको डायरेक्टली सिखाते हैं, ज़्यादा वक्त आपका ज़ाया नहीं करते हैं। वो उसके लिए मैंने ये टिक इंटर इम्पोर्ट की है, आपको पता ही है एज़ यूजुअल। और एक विंडो हमने क्रिएट की है, उसका टाइटल रखा है, उसकी ज्योमेट्री रखी है, उस पर लूप लगाइए। ठीक है, ये खाली विंडो है। अभी हम इसके अंदर जो है वो हम लेबल लेंगे और इसका जो है वो उसको रूट में रखेंगे। और इसका जो टेक्स्ट है, इनिशियल जो टेक्स्ट हम रख लेते हैं जी, फाइल टू ओपन, और इस तरह डॉट डॉट डॉट। और हम एक चीज़ इसमें और रखते हैं, इसमें फॉन्ट जो है, फॉन्ट वो हम कर लेते हैं जी बोल्ड 15 के नाम से, इस तरह से। ठीक है, और इसको लेबल डॉट आप पैक कर दें, और इसकी पैड एक्स भी कुछ दे दें और पैड वाई भी दे दें, और फिल आप इसको कर दें। सर ये सारी चीज़ें मैंने पहले बताई हैं, अब मैं ज़रा जल्दी जल्दी से कुछ कर लेता हूँ आपको। ठीक है, तो इस तरह से ये बटन पैक हो गए। इनको रन करें। एक एरर आ रही है, क्या एरर है? लाइन 9 में वो कह रहा है वाई इज़ नॉट डिफाइंड रेडियो मीन व्हाट मीन। क्या इधर है वो लाइन 9 में देखें जी। हाँ, ये वाई क्यों लिख दिया हमने? चले जी, ये आ गई। इस तरह से ये एक आपकी विंडो बन गया। अब जब हम इस पर क्लिक करेंगे तो एक डायलॉग बॉक्स खुलेगा और इसमें से आप फाइल सेलेक्ट करेंगे। ठीक है, और उसके बाद यहाँ पे हम उसकी जो पाथ है वो वहाँ पे हम कर देंगे, इसको पाथ को शो कर देंगे। और एग्ज़िट जब करेंगे तो एग्ज़िट हो जाएगा। तो उसके लिए सबसे पहले तो एग्ज़िट को करें। एग्ज़िट के लिए जो है ना वो कमांड लिखते हैं आप, रूट जो आपकी विंडो है डॉट डिस्ट्रॉय करा दें इसको इधर ही। इस तरह से कॉल करते हैं, ये तो डिस्ट्रॉय होगी। विड्थ जो है ना इसकी थोड़ी सी बढ़ा लें इस तरह से। और क्या करना है जी, हमने ये जो फाइल बटन है इसका हमने फंक्शन बनाना है, क्योंकि इस पर जब हम क्लिक करें तो फाइल ओपन का जो है ना वो फंक्शन बना लें इस तरह से। और यहाँ पे इसको डिफाइन कर लें, डिफाइन फाइल ओपन, और इसमें आप फाइल नेम लिखें आप इस तरह से कोई भी वेरिएबल नेम ले लें आप। ठीक है, तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एक लाइब्रेरी कॉल करनी पड़ेगी आपको। फ्रॉम टिकेंटर से इंपोर्ट करेंगे आप फाइल डायलॉग। ठीक है, यहाँ पे तो इसको आप फाइल डायलॉग को कॉल करें, ये वाली। ठीक है, डॉट आस्क ओपन फाइल, ये इसको कॉल करें। इसमें आपने कुछ चीज़ें देनी है। पहले तो आपने देनी है इनिशियल डायरेक्टरी कि कहाँ से वो खोले शुरू करें, तो इसको स्ट्रिंग में देनी है अपने सी से ओपन करें और डबल स्लैश लगाएंगे आप। सिंगल स्लैश के लिए यहाँ पे आप जब स्ट्रिंग के अंदर यूज़ करेंगे डबल स्लैश लगाएंगे। मुझे वो यूज़र्स का फोल्डर दे डायरेक्टली। ठीक है, और दूसरा आपने क्या लिखना है, आपने टाइटल, इसका टाइटल क्या होगा जी, सिलेक्ट अ फाइल या सिलेक्ट फाइल, इस तरह से इसको ऐसे कर लें। और फिर आपने फाइल टाइप्स देनी है आपने, इसमें दो
اس میں آپ نے دو فائل ٹائپ سے دو ٹپل دینے ہیں آپ نے اس طرح سے یہ، ٹھیک ہے۔ پہلا ٹپل جو ہے آپ نے ٹیکسٹ فائل میں آپ نے لکھنا جی میں دیکھنا چاہتا ہوں جی ٹیکسٹ فائلس فولڈر کے اندر ٹیکسٹ فائلس دکھاؤ، ٹھیک ہے۔ تو اس کے لیے جو ہے وہ اسٹیرک ڈاٹ ٹی ایکس ٹی اسٹیرک اس طرح سے آپ ایکسٹینشن کال کرتے ہیں، اور دوسرا جو میرا ڈراپ ڈاؤن میں دیکھنا چاہتا ہوں جو فائل ٹائپس میں تمام فائلز ہیں دکھا دو آل فائلز، ٹھیک ہے۔ اور اس کو میں اسٹیرک اس میں ڈالیں گے اسٹیرک ڈاٹ اسٹیرک، اس میں تمام فائلز آ جائیں گی۔ تو اس کو آپ بند بھی کریں، سوری یہاں پہ آپ نے یہاں پہ کرنا ہے، ہاں ٹھیک ہو گیا۔ یہ اب جو ہے فائل ڈائلاگ آ گیا۔ اب اس فائل ڈائلاگ میں ایک جو نیم آئی چیز آئی ہے وہ کیا آیا، فائل نیم آیا ہے، پاتھ آیا بیسیکلی فائل کا۔ تو اس پاتھ کو جو ہے وہ آپ شو کرانا چاہتے ہیں لیبل کے اندر، جو آپ نے یہ لیبل یہاں پہ پیک کیا ہوا ہے۔ تو ایل بی ڈاٹ کنفیگ کر دیں ٹیکسٹ اکول ٹو کیا کریں گے، فائل نیم رکھ دیں اس کا، تو یہ کنفیگر ہو کے فائل نیم آ جائے گا۔ تو چلیں یہ رن کریں اس کو، اور آپ کو مزید یہ جو 3-4 چیزیں ہم نے اس میں رکھی ہیں وہ آپ کو سکھاتے ہیں اوپن کرنے کے بعد۔ یہ دیکھیں یہ آ گیا، اور فائل ٹو اوپن ہے، اس کو اوپن کریں۔ یہ دیکھیں ڈائلاگ آ گیا، ڈائریکٹ وہ فولڈر کھلا ہے سی یوزر والا جو ہم نے اس کو انیشل ڈائریکٹری میں دیا تھا۔ یہاں پہ یہ پیچھے شو ہو رہی ہے آپ کو، کہاں چلے گی یہ، ٹھیک ہے۔ یہ سی یوزر میں جو آپ کو دیا تھا وہ شو ہو رہی ہے، ٹھیک ہے۔ اب میں چلا جاتا ہوں، کوئی ایک فائل سلیکٹ کرتا ہوں۔ ٹائٹل جو ہے نا وہ دیکھیں آپ نے سلیکٹ فائل لکھا تھا نا، یہ ٹائٹل آیا سلیکٹ فائل ادھر، یہ میرے ماؤس کی طرف دیکھیں۔ اور جو فائل ٹائپس آپ نے دو دی تھیں وہ یہ آئی ہیں، یہ والی، ایک ٹیکسٹ فائل اور ایک آل فائلز آپ نے رکھا تھا۔ تو ٹیکسٹ فائل شو کرا رہا ہے، تو میں یہاں پہ کوئی بھی چیز جو ہے وہ فولڈر کھولتا ہوں اس طرح سے، یہ دیکھیں یہاں پہ یہ ٹیکسٹ فائلز ہیں، ٹھیک ہے۔ ان کو آپ سلیکٹ کریں تو دکھائے گا۔ اگر میں ادھر یہاں پہ آل فائلز کر لیتا ہوں تو یہ دیکھیں تمام فائلیں دکھا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو میں سمپل ٹیکسٹ فائل دیکھنا چاہتا ہوں تو میں سائبر دیکھوں گا اس طرح سے، تو اس کو میں اگر میں اوپن کرتا ہوں ایسے، تو یہ دیکھیں جو ہم نے ٹیکسٹ رکھا تھا اس میں اس نے اس فائل کا پاتھ بتا دیے سارے کا سارا کہ یہ پاتھ ہے۔ تو یہ بیسیکلی فائل ڈائلاگ باکس جو ہے یہ کسی بھی فائل کا پاتھ لینے کے لیے یوز ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو لاسٹ ویڈیو میں ہم نے امیج ویور کی ایک ایپ بنائی تھی، اس میں ہم نے جو ہے وہ ڈائریکٹلی امیجز کاپی کی تھی فولڈر کے اندر۔ تو آپ جو ہے نا اگر امیجز وہاں سے کسی فولڈر سے امیج ویور کے اندر لے کے آنا چاہتے ہیں، امیجز دیکھنا چاہتے ہیں، تو یہ اسی طرح سے آسک اوپن فائل کا ڈائلاگ باکس یوز کریں اور فولڈر سے امیجز لے کے آئیں وہاں پہ اور ان کو ریڈ کریں۔ اب ایگزٹ کریں گے تو روٹ ڈسٹروائے ہو جائے گا، یہ دیکھیں ایسے۔ تھینکس فار واچنگ، پلیز سبسکرائب اینڈ لائک۔